अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आज हम आपके सामने एक ऐसा वाक़या रखना चाहते हैं। ये वाक़या बड़ा ही सबक आमूज़ वाक़या है। ये वाक़या बयान करने वाले कोई आम शख्स नहीं, बल्कि ये वो माम हैं जिनको पूरी दुनिया माम काबा के नाम से जानती है, जिनका नाम इसमें ग्रामी फ़ज़ीलत शेख अब्दुर्रहमान अस्सुदैस है। ये वाक़या अपना ख़ुद बयान करते हैं कि एक नौजवान, एक लड़का था जिसकी उम्र 9-10 साल की थी। ये लड़का अपने हम उम्र लड़कों के साथ खेला करता था और जिस तरह वो दूसरे लड़के शरीर थे, ये लड़का भी शरीर था। और उन दिनों में ना तो बिजली थी, ना गैस के चूल्हे हुआ करते थे, ना इतनी ज़्यादा दौलत की रहल पहल थी। तो एक दिन ऐसा हुआ, इस लड़के के घर मेहमान आए। इसकी वालदा ने मेहमानों की खिदमत करने के लिए बेहतरीन किस्म का खाने का बंदोबस्त किया। और जब इसकी माँ खाने का बंदोबस्त कर रही थी, खाना तैयार कर रही थी, तो ये लड़का अपने दूसरे लड़कों के साथ खेल रहा था। अचानक इस लड़के को एक शरारत सूझी। इसने क्या किया, इसने मिट्टी को उठाया और खाना जो था उसके अंदर मिट्टी को डाल दिया। जब माँ ने देखा, माँ गुस्से से भरी हुई। आप देख सकते हैं जिस माँ ने, अब अगर आप इस माशरे की माँ हैं तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि अगर आपके घर में मेहमान आए हों और मेहमान खाने का इंतज़ार कर रहे हों, खाना बिल्कुल तैयार हो चुका हो और आपका बेटा उसमें मिट्टी डाल दे, तो बताएं आप उस बेटे के बारे में क्या कहेंगी? आपको कितना गुस्सा आएगा? ये एक फितरती अमल है। तो उस माँ ने, जब इस लड़के ने मिट्टी डाली, तो उस माँ ने अपने इस बेटे के बारे में क्या कहा? जा, तुझे अल्लाह काबा का इमाम बना दे। माँ के होंठों से ये बात निकली, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फौरी कबूल कर ली। और अल्लाह के यहाँ कुछ ऐसे मामलात होते हैं, कुछ ऐसे वक्त होते हैं जिन औकात के अंदर अल्लाह पाक फौरी दुआओं को कबूल कर लेते हैं। तो नाज़रीन, हम आपको बताना चाहते हैं, ये वो कोई आम लड़का नहीं था, बल्कि ये वही जिनको पूरी दुनिया माम काबा के नाम से जानती है, जिनके बारे में माम अब्दुर्रहमान सुदैस जब ये वाक़या सुनाते सुनाते बयान करते हैं कि वो कौन लड़का था, कहते हैं कि वो मैं ही अब्दुर्रहमान सुदैस था, जिसके बारे में माँ ने कहा था, जा तुझे काबा का माँ बना दे। माँ के होंठों से निकले हुए अल्फाज, अल्लाह ने आज मुझे काबा का माँ बना दिया। माम काबा को कौन नहीं जानता, उसका तारफ़ कौन नहीं जानता? माम काबा के बारे में पूरी दुनिया में 2010 के अंदर एक रिपोर्ट शाया हुई। अगर पूरी दुनिया के अंदर कोई मकबूल तरीन शख्सियत का मालिक है तो वह माम काबा अब्दुर्रहमान फ़ज़ीलत शेख सुदैस हैं। कितनी फ़जीलत के मुस्तहिक हैं, जिनको पूरी दुनिया के अंदर मकबूलियत हासिल है। ये वो नौजवान हैं। बल्कि यहाँ तक ही बस नहीं, बल्कि उनको निगरान कमेटी का सदर भी मुकर्रर किया हुआ है। पर यहाँ ही बस नहीं, बल्कि अब्दुर्रहमान सुदैस को मामुल ऐमा भी कहते हैं। और ये वो माम हैं जिनको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने काबातुल्लाह का माँ बना दिया, माँ के होंठों से निकली हुई बात। तो आज ये माम काबा ने उन माओं को ये एक वसीयत और नसीहत की है और उन माओं को बताया है कि अपने बेटों के बारे में कोई ऐसे अल्फाज अपनी ज़बान से कभी अदा ना करें, चाहे आपको गुस्सा ही आ रहा हो, क्योंकि बच्चे तो बच्चे होते हैं, इन्होंने शरारत करनी होती है। बूढ़े नहीं जो शरारत करेंगे, बच्चे हैं, बच्चों ने शरारत करनी होती है। इसलिए अपने बच्चों के बारे में ऐसे अल्फाज अदा ना करें जिसकी वजह से कि खुदा न खास्ता ऐसा वक्त हो जो कबूलियत का वक्त हो, जो आपके बेटे का मुकद्दर लिख दिया जाए। तो ये माम काबा ने उन माओं को वसीयत की है। हमारे माशरे में बिलखसूस माएँ, उनको इस बात की तरफ तवज्जो देनी चाहिए, अपने बच्चों की गलतियों को नज़रअंदाज करते हुए उनको बद्दुआ देने के बजाय दुआ देनी चाहिए। जिस तरह आज हमारे माशरे के अंदर अगर बेटा को गलती कर लेता है तो माँ अपनी ज़बान हाल से बद्दुआ कर डालती है उसके बारे में। ऐसा नहीं करना चाहिए, बल्कि दुआ करनी चाहिए। और ये कितनी बड़ी नेमत है। ईमान और सेहत के बाद औलाद एक ऐसी नेमत है जिस नेमत जैसी कोई दुनिया की चीज़ नहीं, बल्कि कुरान ने इसको नूर कहा है, करार कहा है, आंखों की ठंडक कहा है। ये कितनी बड़ी नेमत है मेरे भाइयों। और जो ये नेमत है, ये माल से नहीं मिलती, ये मकान से नहीं मिलती, ये बिल्डिंगों से नहीं मिलती,
یہ اچھے لباس سے نہیں ملتی، یہ خوبصورتی والے لباس پہننے سے نہیں ملتی، جب ملتی ہیں تو اولاد سے وابستہ ہیں یہ بہاریں، یہ رونقیں۔ اس لیے تو سارے پیغمبر جب بھی آئے، جنہوں پیغمبروں کو اللہ نے نبوت سے نوازا، تو انہوں نے اگر دعا مانگی ہے اولاد کی تو اللہ رب العزت سے مانگی ہے۔ دیکھ لیجئے ابراہیم علیہ السلام کی زندگی پڑھ کے دیکھ لیجئے، 80-90 سال کی عمر ہے، بڑھاپا ہے، پھر بھی اللہ رب العزت سے دعائیں مانگ رہے ہیں، یا اللہ بیٹے کی ضرورت ہے، یا اللہ میرا جو وارث ہو اس بیٹے کے لیے دعا مانگ رہے ہیں۔ زکریا نبی کو دیکھیے، جب انہوں نے دیکھا مریم علیہ السلام کے سامنے بغیر موسم پھل پڑے ہوئے ہیں جو مکے کے اندر نہیں نظر آتے، مدینے کے اندر نہیں نظر آتے، تو فوری دعا والے ہاتھ عثمانوں کی طرف اٹھا دیتے ہیں، کہتے ہیں کہ یا اللہ اگر تم مریم علیہ السلام کو بغیر موسم پھل دے سکتا ہے تو اللہ میں بھی بوڑھا ہو چکا ہوں، بغیر موسمہ مجھے بیٹا عطا کر دے۔ تو پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا میرے زکریا پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، بیٹا بھی ایسا دوں گا بلکہ اس کا نام بھی خود رکھوں گا یحییٰ علیہ السلام۔ اللہ کے قرآن کے اندر یحییٰ علیہ السلام کا نام اللہ نے خود رکھا ہے، کتنا ہی مقدر والا وہ بیٹا ہے۔ اور شعیب علیہ السلام ساری زندگی اللہ سے مانگتے رہے ہیں، یا اللہ بیٹیاں جوان ہیں، یا اللہ ان کا بھائی دے دے۔ اللہ رب العزت فرماتے ہیں میں نے تیرے مقدر میں بیٹا لکھا ہی نہیں ہے۔ اور مریم علیہ السلام فرماتی ہے وَلَمْ يَمْسَسْنِي إِلَى الْبَشَرِ، اللہ میں نے کسی بشر کو چھوا نہیں، مجھے بیٹا کیسا ہوئے گا؟ جبریل کہتے ہیں مریم میں تو اللہ کا بھیجا ہوا پیغام رساں ہوں، میں پیغام دے کے جا رہا ہوں، وہ رب دینے والا جانے تم لینے والی جانو میں جا رہا ہوں۔ اللہ چاہے تو بغیر خامد کے بھی اللہ بیٹے یا دے سکتے ہیں۔ پھر اللہ نے دیا، پوری دنیا نے دیکھا، یہ تو اللہ کی مرضی ہے، کسی کو بیٹا دے کسی کو نہ دے۔ کئی ایسے لوگ ہیں ساری زندگی مانگتے رہتے اللہ نہیں دیتا۔ میرے بھائیوں جب بھی مانگے اللہ رب العزت سے مانگے، اللہ کسی چیز کا محتاج نہیں ہے۔ تو اس لیے ان ماؤں کو میں بھی وصیت کرتا ہوں، پیغام صدق کے چینل کی طرف سے وصیت کرتا ہوں، اپنی اولاد کی قدر کیجئے، کہیں ایسا نہ ہو آپ کے ہونٹوں سے نکلنے والی بد دعا آپ کے بیٹے کا مقدر نہ لکھ دے، آپ کے بیٹے کی زندگی کو تباہ نہ کر دے۔ اس لیے اپنے ہونٹوں سے اچھے ہی الفاظ اپنے بیٹے کے لیے ادا کریں، اپنی بیٹیوں کے لیے ادا کریں۔ آدھی رات کا وقت ہو اپنی اولاد کے لیے دعائیں مانگیں۔ ماں باپ جو ہے بہت بڑا ورثہ ہے میرے بھائیوں، اور ان کے ہونٹوں سے نکلنے والی دعائیں اللہ فوری قبول کرتے ہیں۔ بلکہ ماں تو ایک طرف 70 ولی ہو، ایک طرف ماں اپنی اولاد کے لیے دعا کر لے تو اللہ 70 ولیوں سے پہلے ماں کی دعا کو قبول کر لیتے ہیں۔ تو ناظرین ہم آپ کو یہ بتانا چاہتے ہیں، یہ کتنا ہی سبق آموز واقعہ ہے جو عبد الرحمن السدیس حافظ اللہ تعالی نے یہ بیان کیا ہے۔ آج پوری دنیا ان کو جانتی ہے امام کعبہ کے نام سے۔ اللہ کی دعا ہے کہ اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بہترین صدقہ جاریہ حاصل کرنے کے لیے اس ویڈیو کو لائک، کمنٹ اور شیئر کرنا مت بھولیں۔